जी अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। वलितुकमिलुल इद्दता वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम व लअल्लकुम तशकुरून। अल्लाह तबारक व तआला ने ये बात बताई कि जब महीने की गिनती पूरी हो जाए, अल्लाह ताला की बड़ाई बयान करो उस चीज को लेकर जो अल्लाह ने तुम लोगों को हिदायत दी, ताकि तुम अल्लाह का शुक्र अदा कर सको। हकीकत में जो रमजान का मुबारक महीना था, एक आध दिन की बात थी, हमको पता भी नहीं चला। रमजान के इस्तिकबाल के बारे में सूरह बकरा की शुरुआत में हम लोग बात कर रहे थे, अब सूरह नास में पहुंच गए। देखते ही देखते कैसे दिन गुजरे, कैसे रात कटी, पता ही नहीं चला। वाकई कामयाब होंगे वो लोग जिन्होंने रमजान के रोजे अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल तरीके से रखे हों, रात में क़ियामुल लैल किया हो, तरावी घर में पढ़े हों, कुरान की तिलावत जिक्र अस्कार किए हों। वाकई खुश नसीब लोग होंगे वो। जो लोग नहीं किए हैं, अल्लाह ताला उनको जो है अगले साल हिदायत दे। अल्लाह का हम सबसे पहले शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ताला ने एक महीना हमारे ज़िंदगी में हमें मौका दिया, वरना कितने लोग पिछले साल से अब नहीं है। कितने लोग रमज़ान शुरू होते वक्त हमारे साथ थे, कितने लोग इस दुनिया में रमज़ान के इख्तिताम में नहीं है। अल्लाह ने हमको सेहत दिया, सलामती दी, अमन दिया, खुशियाँ दिया। अल्हम्दुलिल्लाह हम रमज़ान के रोज़े भी रखे, इबादत भी करें। अल्हम्दुलिल्लाह हम यहाँ तक पहुँचे हैं। सबसे पहले हम अल्लाह का शुक्र अदा करना। जो अल्लाह ताला का शुक्र अदा नहीं करेगा, वो सच्चा मोमिन हो नहीं सकता। तो हर मौके पर अल्लाह ताला का हमको शुक्र अदा करना है कि अमन के साथ, क्योंकि अल्लाह के नबी की ज़िंदगी को आप ले सकते। अल्लाह के नबी के सारे रमज़ान बड़ी आज़माइशों में गुजरे। जैसे आप देख सकते हैं, रमज़ान का जो है दूसरा साल प्यारे नबी का जंग बदर में गुजरता है, तीसरे साल प्यारे नबी के रमज़ान का उहद में गुजरता है, एक साल रमज़ान का हुनैन में गुजरता है, एक साल यहूदियों ने, मुनाफिकों ने हज़रत आयशा पर इल्ज़ाम लगा दिया तो पूरा रमज़ान वो तज़ब्ज़ुब में जो है गुजरता है। एक साल प्यारे नबी का फ़तेह मक्का के सिलसिले में गुजरता है, एक साल जो है सुलह हुदैबिया में गुजरता है, एक साल जंग तबूक की तैयारी में गुजरता है। तो रमज़ान का पूरा महीना प्यारे नबी के लिए बड़ी आज़माइश का दिन होते थे। जहाँ रहमत का महीना होता था, प्यारे नबी जो है बड़ी मुश्किलात का भी सामना किए थे, लेकिन अल्लाह ने कामयाब किया। लेकिन हमको किसी जंग की ज़रूरत नहीं पड़ी। और आम दिनों में तो हम लोग क्या है, ऑफिसों को जाते, काम को जाते। ये रमज़ान तो माशाल्लाह बड़े अमन के साथ अपने घर में, अपनी बीवी बच्चों के साथ, अपने घर वालों के साथ सहरी और इफ्तारी हम कर रहे थे। अल्लाह ताला का बहुत बड़ा फज़ल है, बहुत बड़ा करम है। तो अल्लाह ताला का जो है, अल्लाह ताला हमें रमज़ान में इबादतें करने का मौका दिया, तो पहले अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। इसके बाद मैं अगर ईद के दिन की बात अगर करूँ, ईद का दिन जब आता है, ईद का दिन हमारे लिए खुशी का दिन है। हमको खुशी मनाना चाहिए। आमतौर पर लोगों में जो है कुछ बातें होती हैं, घर में इस पिछले साल किसी का इंतकाल हो गया तो हम क्या करते हैं, खुशी नहीं मनाते। ये सब शरीयत के हिसाब से जायज़ नहीं है। अल्लाह के नबी ने फरमाया अल ईद ईदान, ईद दो ईदें हैं, ईद उल फितर है, ईद उल अज़हा है। ईद के दिन बाकायदा खुश होना चाहिए। खुशी के बहुत सारे इजहार होते हैं, क्योंकि अब टाइम नहीं है इसलिए मैं उसके बारे में बात नहीं करूंगा। अल्लाह के नबी के ज़माने में सहाबा खुशी के इजहार की बहुत सारी चीज़ें करते थे। लेकिन हम लोग जो है, आप देखेंगे दुनिया में जो दूसरे मज़हब है, खुशी के मौके पर दूसरों को नुकसान पहुँचाते, पैसे ज़ाया करते, पटाखे फोड़ना, एक दूसरे को जो है नुकसान पहुँचाना, नुकसान होता है। लेकिन इस्लाम में खुशी के मौके पर भी शरीयत के हुक्म की पाबंदी करने का हुक्म दिया गया। खुशी में क्या करना है, वलितुकमिलुल इद्दता वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम। अल्लाह ताला ने कहा ईद के दिन सबसे ज्यादा अल्लाह ताला को पसंदीदा अमल जो है तकबीरात पढ़ना है। आज चूंकि 30वां रोजा है, चांद हमको देखने की जरूरत नहीं, खुद ब खुद जो है कल से पहला शव्वाल इंशाल्लाह आज मगरिब से शुरू हो जाएगा। तो मगरिब की नमाज के फौरन बाद से हम लोग तकबीरात शुरू कर देना। अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। कंटिन्यू, हम सिर्फ नमाजों के बाद ही नहीं, बल्कि जो है चलते फिरते, उठते बैठते, सोते जागते जो है, कल ईद की नमाज तक हमको कंटिन्यू तकबीरात पढ़ते रहना चाहिए। इंशाल्लाह कोशिश करिए। अल्लाह को ये बहुत पसंदीदा अमल, वलितुकमिलुल इद्दा वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम। अल्लाह तुम तकबीरात कहते हो तो अल्लाह को बड़ा पसंद आता है। अल्लाह ने हमको इतना बड़ा मौका दिया, तो शुक्रिया के तौर पर हमको तकबीरात पढ़ना चाहिए। उसके बाद जब ईद के दिन सुबह होगी, तो ईद के दिन सबसे पहला काम हमको गुस्ल करना है, नहाना है। उसके बाद हमारे पास जो अच्छे कपड़े हैं, नए कपड़े अल्लाह ने फराम किया, जरूर आप नए कपड़े पहनिए। नहीं तो जो आपके पास अच्छे कपड़े हैं, कपड़े पहनकर, इतर लगा के, सुरमा लगा के, ईद की नमाज को आने से पहले, ये आमतौर पर मस्जिद या ईदगाह की बात है, वरना आप घर ही में पढ़ते हैं तो प्यारे नबी की सुन्नत थी, ईद उल फितर में, ईद की नमाज से पहले प्यारे नबी कुछ मीठा खाते थे या खजूरें खाते थे, ताअदद में, 1 खजूर, 3 खजूर, 5 खजूर, इस तरह अल्लाह के नबी खजूर खा के नमाज पढ़ते थे।
تو آپ चूंकि घर में हैं तो आप ईद की नमाज पढ़ने से पहले मीठा कुछ खा लीजिए, मीठा खा लीजिए या खजूर 1 3 5 इस तरह से खा लीजिए, प्यारे नबी की सुन्नत है। जबकि बकरीद में अल्लाह के नबी कुछ खाए बगैर ईदगाह को जाते थे और देर से आकर ईद की नमाज के बाद आकर अल्लाह के नबी जो है जानवर ज़बह करके उस जानवर के गोश्त से अल्लाह के नबी खाते थे। ये प्यारे नबी की सुन्नत है। इसके अलावा एक बात आप जरूर जानिए, ईद उल फितर में सबसे अहम चीज वो सदक़तुल फितर है, यानी जिसे हम फितरा कहते हैं। सदक़े फितर वाजिब है, जरूरी है हर एक के तरफ से, यहाँ तक के बच्चों के तरफ से भी, क्योंकि आप जानते हैं बालिग बच्चों के लिए इबादत फर्ज है। लेकिन सदक़े फितर के बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया जो बच्चे बालिग नहीं हुए, जो बच्चे छोटे हैं, बच्चों की तरफ से भी जो है उनके जो जिम्मेदार है, उनके माँ बाप हैं, तो वो सदक़े फितर अदा करेगा। तो फितरा अदा करना ईद की नमाज से पहले पहले, यानी ईद के 2 दिन पहले से शुरू कर सकते हैं। जैसा हम आयतुल कुर्सी के खुलासे में हजरत अबू हुरैरा की हदीस सुने, वो सदक़े फितर के माल की हिफाजत कर रहे थे, शैतान आके चुरा के जा रहा था, तो उसे पकड़ते हैं तो वो खुद आयतुल कुर्सी पढ़ने की तालीम दे के जाता है। तो मालूम हुआ कि 2 दिन पहले से भी आप देना चाहे दे सकते हैं, या लास्ट टाइम क्या है ईद की नमाज से पहले आप देना। ईद की नमाज के बाद आप फितरा देंगे तो मामूली सदका हो जाएगा, फितरा नहीं होगा। तो फितरा देना। अच्छा, फितरा कितना देना चाहिए? फितरा कितना देना चाहिए, क्या देना चाहिए? हकीकत में मसनून क्या है, प्यारे नबी के जमाने में फितरा जो वो अनाज खाते थे वो अनाज देते थे, खजूर, गेहूं, जौ, मुनक्का, तो ये तमाम चीजें वो लोग ज्यादा खाते थे, तो उसी को जो है वो ज़कात में सदक़े फितर में देते थे। तो आज हम भी जो है सदक़े फितर में अनाज देना चाहें दे सकते हैं, या उसके इक्वलेंट जो है हम पैसा दे सकते हैं। अच्छा, अनाज हम क्या देंगे? जो हम रेगुलर खाते हैं। अब वो फितरा कितना होगा, फितरे के बारे में हमेशा एक बात याद रख लीजिए, साल साल मस्जिद में आके आप पूछने की जरूरत नहीं कितना फितरा, आप खुद माइंड में रख लीजिए कि हम जो चावल खाते हैं, जो भी अनाज ज्यादा हम खाते हैं, हमारे घर में रोटी अगर ज्यादा खाते हैं तो गेहूं का हिसाब करना, हम अगर चावल ज्यादा खाते हैं तो चावल का हिसाब करना, अगर हम घर में बादाम ज्यादा खाते हैं तो बादाम का हिसाब करना। तो जो भी अनाज हम ज्यादा खाते हैं घर में, अनाज के हिसाब से उस हिसाब से हम कैलकुलेशन करेंगे। कैलकुलेशन क्या, 2.5 किलो का हिसाब करेंगे। अब मिसाल के तौर पर एक आदमी 50 रुपए का चावल खाता है, तो एक आदमी की तरफ से फितरा 2.5 किलो का हिसाब करेंगे तो 125 रुपए होता है, एक आदमी की तरफ से 125। क्योंकि आमतौर पर मस्जिदों में लिख देते हैं फितरा 40 रुपए, फितरा 50 रुपए, फितरा 100 रुपए, फितरा जो है 18 रुपए। ऐसा कम करने की इजाजत नहीं है, जो अनाज आप खाते हैं उसके हिसाब से देंगे। आप रेगुलर ज्यादा घर में चावल इस्तेमाल होता है तो चावल 50 रुपए का अगर आप खाते हैं 125 रुपए देंगे। अगर रेगुलर आप गेहूं खाते हैं ज्यादा, गेहूं 1 किलो 40 रुपए है, तो जो है 100 रुपए आप जो है फितरे में देंगे। अगर एक आदमी है जो 5 रुपए का चावल, मैं मिसाल के लिए बोल रहा हूँ, 5 रुपए का चावल खाता है, तो वो क्या करेगा, सिर्फ 12.25 रुपए देगा, 2.5 किलो का हिसाब करके 12.25 रुपए। जो अनाज हम खाते हैं उसी का हिसाब। अगर आप 5 रुपए का चावल खाने वाले आदमी के लिए 125 रुपए बोलेंगे तो उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। 125 रुपए का, 50 रुपए का चावल खाने के लिए आप 12 रुपए दियो बोले तो उसके लिए बहुत कम हो जाएगा। तो जो है हम जो खाते हैं उसके हिसाब से हमको कैलकुलेशन कर लें। अगर मैं हमेशा 3 वक्त जो है बासमती राइस खाता हूँ, तो बासमती राइस अगर 100 रुपए है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, 250 रुपए जो है फितरे में निकालना पड़ेगा, ये एक आदमी की तरफ से, अपनी बीवी अपने बच्चों की तरफ से, सबके तरफ से आदमी को निकालना। घर में माँ बाप है तो जो जिम्मेदार होगा वो जिम्मेदार निकालेगा, ये आप माइंड में रख लीजिए। अच्छा, सदक़े फितर का फायदा क्या? सदक़े फितर का पहला फायदा अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल फित्र, सदक़तुल फितर जो है हकीकत में तुहरतुल लिस्साइम, रोजेदारों के लिए पाकी और सफाई का जरिया है। क्या? रोजे की हालत में कभी झूठ निकल गई होगी, रोजे की हालत में कोई गुनाह का काम हो गया होगा, रोजे की हालत में जो काम मुझे नहीं करना था मैं कर दिया होगा, तो इंसान होने के नाते मुझसे जो गलतियां हुई हैं, जब हम रमजान के आखिर में फितरा दे देते हैं तो फितरा की बरकत से, सदक़तुल फितर की बरकत से अल्लाह क्या करता है, ये हमारी जो रोजे की हालत में जो गुनाह हुए ना, जो छोटे छोटे गलतियां हुए ना, अल्लाह ताला इन गलतियों को माफ कर देगा। तुहरतुल लिस्साइम, पहला फायदा फितरा अदा करने का, सदक़तुल फितर अदा करने का। दूसरा फायदा क्या? तआमुल लिल मसाकिन, जो मिस्कीन हजरात हैं, जो हमारे रिश्तेदार में, हमारे गली में, हमारे पड़ोस में जो गरीब हैं, उनके घर में भी ईद की खुशियां आना चाहिए, इसलिए जो है फितरा देना है।
یعنی میں اگر 125 रुपये ایک آدمی کی طرف سے, ہمارے گھر میں 4 ممبر ہیں, 4 ممبر کی طرف سے میں 500 रुपये 600 रुपये میں جا کے الحمدللہ یہ غریب کے گھر میں دے دوں گا, الحمدللہ وہ غریب کے گھر میں بھی کیا ہوگی, عید کی خوشیاں آ جائے گی, وہ لوگ بھی جو ہے خوشیاں منائیں گے, وہ لوگ بھی جو ہے وہ گھر کے بچے بھی جو ہے خوشیوں کے ساتھ کھائیں گے, میٹھا کھائیں گے, بریانی کھائیں گے, جو بھی پکائیں گے کھائیں گے. تو اس طرح صدقہ فطر ادا کرنے کے 2 فائدے ہیں. ایک فائدہ کیا ہے, ہمارے جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہو گئے تھے اللہ اس کو معاف کر دیتا ہے. دوسرا, ہمارے جو غریب حضرات ہیں محلے میں, ان کے لیے بھی جو ہے عید کی خوشی کا موقع مل جائے, عید کی خوشیاں ان کو بھی مل جائیں. اس کے لیے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے, اس کے بہت سارے واقعات ہیں, عبرتناک واقعہ پیارے نبی کے زمانے میں واقعہ ہوا, انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو بتاؤں گا. اس کے علاوہ عید کی نماز کا وقت کیا ہونا چاہیے. اللہ کے نبی کی سنت تھی کہ عید الاضحیٰ میں, قربانی کی جو عید ہوتی ہے, اللہ کے نبی سورج کے طلوع ہونے کے کچھ دیر بعد یعنی فوراً جو ہے عید الاضحیٰ کی نماز پڑھ لیتے تھے. روایت کے مطابق ہر چیز کا سایہ تھوڑا بڑھ جاتا تو اللہ کے نبی جو ہے عید الاضحیٰ کی نماز جلدی پڑھ لیتے تھے, اور عید الفطر کی نماز عید الاضحیٰ سے تھوڑا دیر پڑھتے تھے. اب مثال کے طور پر اگر ہم لوگوں کو جو ہے 6:30 بجے صبح کا وقت شروع ہو جاتا ہے, سورج طلوع ہو جاتا ہے, تو 7 بجے جو ہے عید الاضحیٰ کی نماز کا وقت شروع ہو گیا, 7:30 بجے عید الفطر کی نماز کا وقت شروع ہو گیا. تو آپ 7:30 بجے کے بعد سے لے کر جلدی نماز پڑھ لیجیے, کیونکہ عام طور پر لوگ جو ہے 10 بجے 10:30 بجے جو ہے عید کی نماز پڑھتے ہیں. یہ لوگوں کی سہولت کے لیے عام طور پر رکھا جاتا ہے, لیکن سنت کے خلاف ہے. سنت ہے پیارے نبی جو ہے اول وقت میں عید کی نماز پڑھتے تھے. تو ہم جو ہے 7:30 سے اگر عید الفطر کی نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے تو 7:30, 8, 8:30 اس درمیان میں آپ کوئی بھی ایک وقت طے کر لیجیے. اب چونکہ لاک ڈاؤن کا مسئلہ ہے, ہم لوگوں کو جو عید کا مزہ ہے, رمضان کا مزہ خود نہیں ملا, تراویح کا مزہ خود ہم کو نہیں ملا, کیونکہ مسجد میں جا کر جو ہم جماعت کے ساتھ تراویح پڑھتے ہیں, نمازیں ادا کرتے ہیں, عیدگاہ میں جا کر عید کی نماز پڑھنے پر جو مزہ ہم کو ملتا ہے وہ تو اللہ حفاظت کرے, ہماری کچھ کوتاہیوں کا سبب ہو سکتا ہے کہ اس سال ہم لوگ محروم ہو گئے. خیر اللہ سے دعا کریں گے کہ انشاءاللہ بقرعید میں اللہ تعالیٰ پھر ہم تمام کو جمائیں. اب جو ہے مسلمانوں سے, آپ تمام ساتھیوں سے میری درخواست ہے کہ آپ زبردستی عیدگاہ یا مسجدوں کا آ کر وہاں بھیڑ نہ لگائیں, کیونکہ آج ہماری میڈیا رہیں یا حکومت رہیں, ہم کو للکار کے, ہم سے جو ہے کچھ جو چیز ہو جاتی ہے اسے رکھ کے جو ہے دکھانے کی, اپنا TRP بڑھانے کی کوشش کرتی ہے. ہم ان تمام چیزوں کے پیچھے نہ جائیں, گھروں میں نماز پڑھیے. آپ جو فلیٹ میں ہیں, محلے میں ہیں, گھر میں ہیں, 4-5 آدمی جو مرد رہیں گے آپ ان کو بلا لیجئے, ایک ٹائم مقرر کر دیجئے 7:30 یا 8 یا 8:30, اس سے آگے مت بڑھیے, دیر مت کریے. اس میں سے آپ خود طے کر کے بول دیجئے 7 بجے شارپ جو ہے نماز شروع ہو جائے گی, 8 بجے شارپ نماز شروع ہو جائے گی, آپ خود طے کر کے بول دیجئے. یا خاندان کے 4-5 مرد ہیں, افراد ہیں, تو آپ گھر میں جماعت بنا کے نماز پڑھیے. کیسے نماز پڑھیں گے آپ, جیسا ہمیشہ جماعت بنا کے گھر میں نماز پڑھتے ہیں, ایک آدمی جسے علم زیادہ ہے, قرآن زیادہ یاد ہے, دین کی تعلیمات زیادہ یاد ہے, وہ امامت کرے گا. پیچھے مرد کھڑیں گے, ان کے پیچھے بچے کھڑیں گے, ان کے پیچھے عورتیں کھڑیں گی. عورتوں میں بھی اگر کوئی عورت ناپاکی کی حالت میں ہے تو شریعت, اللہ کے نبی نے فرمایا وہ لوگ نماز میں شریک نہیں ہوں گے بلکہ کنارے بیٹھ کر جو ہے مسلمانوں کی دعا میں شریک ہو جائیں گے, گھر والوں کی دعا میں شریک ہو جائیں گے. تو ہم جو ہے اس طرح سے, پہلے امام رہے گا, اس کے بعد جو ہے مرد رہیں گے, اس کے بعد عورتیں رہیں گی. تو یہ ترتیب ہم بنا لیں. نماز کا طریقہ جیسا آپ جانتے ہیں, بہت سنت میں جو ہے 2-3 طریقے ہیں. ایک طریقہ تو 12 تکبیرات کے ہیں, ایک طریقہ 6 تکبیرات کے ہیں. ہم 6 تکبیرات کے جو ہے فالو کرتے ہیں. تو 6 تکبیرات کیسے ہوں گے, پہلا جو ہے اللہ اکبر بول کے ہاتھ باندھ لینا چاہیے. اللہ اکبر ہاتھ باندھنے کے بعد ثنا پڑھ لینا چاہیے, ثنا سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک, ثنا پڑھ لینا چاہیے. اس کے بعد 3 زائد تکبیریں, اللہ اکبر ہاتھ نیچے چھوڑ دیں, اللہ اکبر ہاتھ نیچے چھوڑ دیں, اللہ اکبر ہاتھ باندھ لینا چاہیے. باندھ کے سورہ فاتحہ ضم سورت پڑھیں گے, رکوع سجود کریں گے. پھر دوسری رکعت کا قیام ہوگا. دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھے گا امام, اس کے بعد ضم سورت پڑھے گا. البتہ رکوع کو جانے سے پہلے 3 زائد تکبیریں کہی جائے گی, 3 زائد تکبیریں. اللہ اکبر ہاتھ نیچے چھوڑ دیں, اللہ اکبر ہاتھ نیچے چھوڑ دیں, اللہ اکبر ہاتھ نیچے چھوڑ دیں. اس کے بعد چوتھی جو تکبیر ہوگی وہ رکوع کی تکبیر ہوگی, رکوع میں چل جانا چاہیے. رکوع میں جانے کے بعد رکوع سجود تشہد سلام ہوگا. یہ عید کی نماز کا طریقہ ہے. اور اس کے بعد جو ہے جیسا کہا گیا تکبیرات کا جو ہے باقاعدہ اہتمام کریے. یہ عید کی نماز کا طریقہ ہو گیا, جماعت بنا کے پڑھیے. لیکن ہم مسجدوں میں یا مسجدوں سے زیادہ ہمیشہ مصنون جو ہے عیدگاہ میں جا کے پڑھنا ہی مصنون ہے. اب کیونکہ ہمارے پاس اتنی بڑی عیدگاہ نہیں ہے تو ہم مسجدوں میں جو ہے اہتمام کر لیتے ہیں.
اور رہا عید کی نماز کے بعد جو ہے ہم لوگ جو ہے یہ کرتے ہیں، بیان کرتے ہیں، لیکن گھروں میں جب آپ کریں گے تو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ صرف جو ہے عید کی نماز سے کمپلیٹ کر لیجئے۔ لیکن کچھ علماء نے بیان کے لیے بھی کہا، لیکن بہتر اکثر علماء نے یہ کہا کہ بیان نہیں کرنا چاہیے، بیان جو ہے عیدگاہ میں ہونی چاہیے۔ تو آپ جو ہے کر لیجئے، سلام کر لیجئے، اس کے بعد جو ہے اپنے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے، اپنے قوم کے لیے جو ہے ضرور دعا کیجیے، حالات کے لیے دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا۔ تو عید کی نماز کا یہ طریقہ ہوا، اور عید کے دن کا یہ سنتیں ہوئی، ہم کو اس کا دھیان رکھنا چاہیے۔ اور ایک فضیلت والی بات عید کی میں آپ کو بتا دوں، جب عیدگاہ سے لوگ واپس آتے ہیں، جب مسجدوں سے نماز پڑھ کے واپس آتے ہیں، جب لوگ نماز پڑھ کے آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آسمان میں فرشتوں کو مخاطب ہو کر کہتا ہے، فرشتوں سے کہتا ہے، اے فرشتوں، اس مزدور کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جو مزدور اپنی پورا کام ایمانداری سے ادا کرتا ہے؟ فرشتے کہتے ہیں اللہ ایسے مزدور کو تو پورا صلہ، پورا بدلہ ملنا چاہیے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے عیدگاہ سے جو بندے واپس آ رہے ہوتے ہیں، نماز ختم کر کے بیٹھے ہوتے ہیں، ایسے بندوں کو دیکھ کر اللہ فخر سے کہتا ہے، فرشتوں کو گواہ بنا کر کہتا ہے، اے فرشتے تم گواہ رہو، اے فرشتے تم گواہ رہو، جتنے بھی ہیں میرے روزے دار بندے جو رمضان کی عبادتیں پوری طرح سے ذمہ داری سے نبھا کر آج عید کی نماز پڑھ کے جا رہے ہیں، میں تم کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں ان کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر ایک کو اس خوش نصیب انسانوں میں سے بنائیں جن کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کہیں کہ یہ میرے روزے دار بندے ہیں، جنہوں نے روزے بھی رکھے، تراویح کا اہتمام کیا، قرآن پڑھے، ذکر کیے، رمضان کا پورا حق ادا کیا، میں ان کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے تمام مسلمانوں کے گناہوں کو معاف کر دے۔ یہ کچھ باتیں تھیں جن میں نے آپ کے سامنے بتایا، کچھ اگر ڈاؤٹ ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے دین اسلام پر قائم رکھے، جب موت دے تو اللہ ایمان کے حالت میں کلمے کی موت عطا فرمائے، دنیا بھر کے مسلمانوں کی جان و مال، عزت و آبرو کے اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، مسلمانوں کا پہلا قبلہ بیت المقدس کو اللہ پھر سے مسلمانوں کو واپس لوٹائیں۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام ساتھیوں کا بہت بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ تمام کو جزائے خیر دے۔ جزاک اللہ شیخ۔ اگر ایک آدمی پڑھے تو بھی یہی کیا بولتے طریقہ کو ہاں، فالو کرنا؟ ایک آدمی رہیں، جماعت رہیں، یہی طریقہ فالو کرنا۔ اچھا، جو نیت سے لے کر آخری عطیات تک، سلام تک، یہی طریقہ جی ہے۔ یہی ترتیب ہے، یہی سیکوینس ایسا ہی رہے گا بس۔ انشاءاللہ الحمدللہ بہت اچھے سے آپ نے سنا دیا، الحمدللہ۔ دیکھیں گے انشاءاللہ کیسا جا رہا ہے بول کے دعا کیجیے آپ انشاءاللہ۔ الحمدللہ، کو جو ہے نا ضرور۔ کووڈ-19 جو ہے نا ہم لوگ تو سب فائدہ مند بنا دیا اس کا دین سیکھنے کے لیے، الحمدللہ۔ پتہ نہیں کہ اگر انشاءاللہ یہ ایک لحاظ سے یہ فائدہ ہوا، مسجدیں تو بند ہوگی لیکن ہر گھر کو اللہ مسجد بنا دے، الحمدللہ، یہ بہت بڑا فائدہ ہوا، یہ بہت۔ انشاءاللہ دعا میں یاد رکھیے انشاءاللہ، پھر انشاءاللہ ملیں گے سب ضرور انشاءاللہ زوم میں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب ساتھیوں کو سلام اور عید مبارک، شیخ کو بھی عید مبارک، الحمدللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ تو اگر کچھ رہا تو انشاءاللہ فیوچر میں رمضان ہوئے بعد ہم لوگ آپ کو بتائیں گے کہ جو ہے نا کیسا ہے یعنی کہ شیخ بیان کرنے کا انشاءاللہ۔ سب لوگ ہوں انشاءاللہ، آپ تھوڑا آرام کریں۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔